के लिए एक सुनहरी दिन है। हमारी जुडिशरी ने अपनी इंडिपेंडेंस बताई है और कहा है, इन्होंने ये बता दिया है कि हमारे पाकिस्तान की जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लाइव विद नसरुल्लाह मलिक के साथ मैं हूं सलमान हैदर। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फायद ईसा के रेफरेंस को कलअदम करार देने की जो दरख्वास्त थी ना, उसको बाकायदा तौर पर मंजूर कर लिया है, जिसके बाद आज जो मामला दोपहर 3 बजे से शुरू हुआ और फिर वो प्राइम टाइम तक चलता रहा और अब तक इस वक्त बहस हो रही है। ऐसे में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन सोशल मीडिया का भी बीच में आया। हमने इसको ऑब्जर्व तो किया लेकिन दिल पे नहीं लिया। यहां तक बात पहुंच चुकी थी कि इस केस को, इस रेफरेंस को सियासी रेफरेंस तक बना दिया गया था। जजेस का टिल्ट, जजेस की तरफ कुछ लोग कह रहे थे कि ये नून लीग की फतह है और आज हुकूमत पाकिस्तान के रेफरेंस जो ये मुस्तरद हुआ है, इसको ये हुकूमत पाकिस्तान यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शिकस्त करार दे रहे हैं। बगैर टेक्निकलिटीज तो बहुत है, लेकिन हम कोशिश करेंगे इस प्रोग्राम के तवज्जुह से, मेहमान गिरामी ऐसे हमारे साथ, कि हम जान सकें कि ये बाकी किसी की शिकस्त या किसी की फतह है, ये अदलिया की फतह है, हुकूमत की शिकस्त है। हुकूमत इसको किस पैराए पे लेना चाहेगी या किस पैराए पे लेना चाहिए, या कोई फेस सेविंग है, क्या स्ट्रेटेजी है। ऐसे मौके पर जब इस रेफरेंस से मुतल्लिक 2 अटॉर्नी जनरल ये कह चुके हैं कि हम इसकी समाअत का हिस्सा नहीं बनेंगे, ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान का वजीर कानून इस्तीफा दे दे और कहे कि मैंने इस केस को प्ली करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पे वजीर कानून कह रहे हैं कि मैंने इस केस को प्ली करना, इसलिए मैं रिजाइन करता हूं। और आज इस 13 महीने की समाअत और 13 महीने से केस चला था और 40 के करीब समाअतें हुई थी, जिसके बाद ये फैसला सामने आया है और कलअदम इस रेफरेंस को कर दिया गया है, दरख्वास्त मंजूर कर ली गई है। मेहमानों से आपका तारुफ कराता चलूं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इरफान कादिर साहब साबिक अटॉर्नी जनरल हमारे साथ मौजूद हैं, रमेश कुमार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक, मजहर अब्बास साहब सीनियर तज़कियाकार हमारे उस्तादों में शुमार, हफीजुल्लाह नियाजी साहब सीनियर तज़कियाकार हैं, पीजे मीर साहब सीनियर सहाफ़ी सीनियर तज़कियाकार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तो गुफ्तगू का आगाज सबसे पहले इरफान कादिर साहब मैं आपसे करता हूँ। मेरे बड़े मासूमाना सवाल हैं, कोई सवाल करने का मैं राइट रखता हूँ और मुझे यकीन है कि आप तसल्ली और तशफ़ी, क्योंकि इसमें कोई सोशल मीडिया के भी सवाल हैं, लेकिन मैं आपसे करना चाहता हूँ, क्या इस फैसले को, क्या मज़हर साहब मैं आपसे पहले ये सवाल करता हूँ, क्या इस फैसले को अदलिया की फतह और हुकूमत की शिकस्त हम गर्दान सकते हैं? देखिए, मतलब हमारी यहाँ बदकिस्मती से इतनी डिवाइडेड सोसाइटी है कि हम कोई फैसला आता है तो वो हम उसको अपने हक में समझते हैं। अगर मुझे वो सूट कर रहा है, कोई फैसला मेरे मुताबिक नहीं होता तो मैं उस पर तनकीद करता हूँ। और ख़ासतौर पे सियासी जमातों में ये डिवीज़न बहुत ज़्यादा हम देखी है, लेकिन अब सोसाइटी में आ गई है डिवीज़न। देखिए, आम तौर पे ये केस इसलिए गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर गया क्योंकि जस्टिस कादी फायद ईसा की जो शख्सियत है वो ऐसी रही है और उनका कंडक्ट थ्रू आउट जुडिशरी में ऐसा रहा है कि उन्होंने बहुत से ऐसे फैसले दिए हैं जो कभी पीपल्स पार्टी को पसंद नहीं आए, कभी नून लीग को पसंद नहीं आए, कभी PTI को पसंद नहीं आए। जिस तरह जर्नलिज्म में हम कहते हैं कि अगर किसी जर्नलिस्ट की खबर वो एक पसंद करे और दूसरा नाराज हो और हर पार्टी उससे नाराज रहो, तो इसका मतलब ये है कि वो कुछ ना कुछ अच्छा काम कर रहा है। मेरा ख्याल है जस्टिस फायद ईसा का भी यही कंडक्ट रहा है कि उनके फैसलों से बहुत से लोग नाराज रहे हैं, बहुत सी पार्टियां नाराज रही हैं। इसका मतलब ये है कि उनका कंडक्ट अच्छा रहा है। ये जो रेफरेंस आया था, ये इसमें लगता यही है बादी नज़र में कि इसमें प्रॉपर तैयारी नहीं हुई, इसमें बहुत से पहलुओं को नहीं देखा गया। अब जब इसका तफसीली फैसला आएगा तो जाहिर है जो लीगल माइंड्स हैं वो उसको उस तरीके से देखेंगे, जो पॉलिटिकल माइंड्स हैं वो उसको दूसरे तरीके से देखेंगे। बहुत से लोग इसको फॉल आउट ऑफ द फैज़ाबाद धरना जो जस्टिस फायद ईसा के खिलाफ रेफरेंस आया उस नुक्ते नज़र से देखते हैं। लेकिन ये फैसला बहरहाल एक हाई प्रोफाइल रेफरेंस था, हाई प्रोफाइल केस था। अब इसमें जो फैसला मुस्तरद तो हुआ है, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे एक ब्रेक आई है, एक जो है ब्रेकिंग पॉइंट है और अगले मरहले का इंतजार किया जाएगा। लेकिन जहां तक सदारती रेफरेंस है वो तो उसको तो डिसमिस कर दिया गया है और ये उस लिहाज से उस लीगल फर्टिनिटी की और उन लोगों की इसको फतह गर्दाना जाता है जो समझते हैं कि ये रेफरेंस जो है बुनियादी तौर पर बदनीयती पर मबनी था और इसके पीछे जस्टिस फायद ईसा को निशाना बनाना था।
اور اب جو اس کا دوسری سائڈ ہے جس کو جیسے FBR والی معاملات ہیں اس میں براہ راست تو جسٹس فائز عیسیٰ کو نہیں اس میں ٹارگٹ کیا جا رہا، لیکن کہا یہی گیا ہے کہ جو FBR جو بھی رپورٹ تیار کرے گی اس حوالے سے نوٹسز کی صورت میں وہ بہرحال سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجی جائے گی. تو اس کا مطلب یہ کہ آن دی ہول چیزیں ابھی بالکل مکمل طور پہ ختم نہیں ہوئی ہیں، اور جسٹس فائز عیسیٰ پہ بھی ایک طرح سے تلوار بہرحال لٹکتی رہے گی، کیونکہ ظاہر ہے ان کی اسپاؤز، ان کے بچے جو ہے ابھی FBR کو انہیں وضاحت دینی پڑے گی، اور اس FBR کو جس کے بارے میں ان کی اہلیہ نے یہ بات کی تھی کہ وہ FBR میرے بچوں کو ہراساں کرتی رہی ہے، یہ FBR جو ہے مجھے ہراس کرتی رہی ہے. بہرحال انہوں نے کل کافی حد تک اپنی جو ڈاکومنٹس تھی، اپنے جو ایسٹس تھے، انکم ٹیکس وغیرہ کے حوالے سے وہ سارے سپریم کورٹ کو بتائے تھے، اور سپریم کورٹ نے خود بھی یہ کہا تھا کہ وہ اپنی حد تک اس سے مطمئن ہیں. لیکن ابھی بھی تھوڑا سا معاملہ اپنی جگہ ہے، لیکن آج کی سچویشن میں آج کے فیصلے کو اگر ہم دیکھیں تو یقیناً یہ ان لوگوں کی فتح ہے کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑے تھے. ٹھیک. حفیظ اللہ نیازی صاحب، میں آپ سے یہ سوال کروں کہ کیا حکومت قانونی کے علاوہ کچھ اخلاقی بنیادوں پر بھی ہاری ہے؟ آپ کو حکومت کی بدنیتی نظر آ رہی ہے، غلط فہمی نظر آ رہی ہے؟ میرا خیال میں نہیں کہ جب یہ کیس شروع ہوا تھا اور جو ریفرنس فائل کیا تھا تو فار آل جس کو کہنے چاہیے پریکٹیکل پرپزز حکومت کے لیے یہ ایک واٹر لو ہی ثابت ہونا تھا. اس کیس کے اندر وہ سارے چیزیں تھیں اور سارے لوازمات تھے جس نے وہ کہتے ہیں نا کہ حکومت نے اپنے آپ کو ایک ٹریپ کے ڈال دیا تھا. آپ کبھی بھی ایک پاپولر جو ایک فیٹرنیٹی ہوتی ہے، اس کا ایک پاپولر جو تھنکنگ ہوتی ہے، اس کے خلاف فیصلہ کر ہی نہیں سکتے. اب آج بھی وکیلوں نے حالانکہ بڑا کھل کے اس کو اپریشیٹ کیا ہے، اور اس لیے کیا ہے اس کا جو بڑا آپریٹو پارٹ ہے جیسے مظہر صاحب نے کہا ہے کہ اس میں انہوں نے اپنا قاضی صاحب کے خلاف جو ریفرنس ہے نہ صرف یہ کہ وہ خارج کر دیا ہے بلکہ ان کو نوٹسز تھے ان کو بھی خارج کر دیا ہے. اب اس سچویشن میں تو سمجھتا ہوں کہ حکومت نے یہ باوجود ہے کہ جو انہوں نے انکم ٹیکس کو بھیجا کیس، اس میں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں ہماری عدلیہ نے اب ان کا ایک فیصلہ ہے، اس کے اوپر بندہ زیادہ کچھ کہہ نہیں سکتا جب تک تفتیش کی فیصلہ نہ آئے. لیکن عملاً جو انکم ٹیکس کے لاز ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ دو چیزیں بڑی کلیئر ہیں. آپ کے جو ڈپینڈنٹ نہیں ہیں ان کے لیے کوئی آپ کے انکم ٹیکس ریٹرن کے اندر کہیں پہ کوئی ایسی فارم نہیں ہے جو آپ کو بھر کے دینا پڑے، اور بھی کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی اسپیس نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ سے 5 سے 6 سال ایک سال جو ہوتا ہے کرنٹ ہوتا ہے، 5 سال سے پچھلے تو تقریباً 5-6 سال تک کے ریٹرن جو ہیں اس تک وہ آپ سے پوچھ ہی نہیں سکتے. تو سپریم کورٹ نے جو اگین جو قوانین ہیں اس پر گنجائش بندی تھی کہ 2004 کی 2011 کی 2013 کی جو پراپرٹیز ہیں ان کی چھان بین کی جائے. اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ آفس میں سپریم کورٹ کا جب ڈیٹیل فیصلہ آئے گا اور اس میں بھی ظاہر ہے ہمارے لیے بہت کم گنجائش ہوگی کہ اس کو کرٹیسائز کر سکے، لیکن عملاً اس کو ہمیشہ اس کے اوپر پاکستان میں ہر جگہ پہ اس کے اوپر 2 رائے آئیں گی اور لوگ بار بار اس کے اوپر رائے دیں گے. البتہ پہلے ڈیسیژن پہ بڑا کانفیڈنس ہے اور سارے لوگوں نے جس طرح عدلیہ کا کانفیڈنس ہے اس طرح پاکستانی قوم کو بھی کانفیڈنس ہے اور حکومت کو بہت بڑی امبیرسمنٹ ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ حکومت کی جو مورل جو ایک لوکل اسٹینڈ آیا تھا وہ پوری طرح ڈیمالش ہوا ہے. ٹھیک ہے، اخلاقی بنیاد پر ہاری ہے. پی جے میر صاحب، اثاثہ ریکوری یونٹ کے حوالے سے بھی آج کافی ایک اس کی قانونی حیثیت پہ ایک سوالیہ نشان بنا ہے. آپ سمجھتے ہیں یہ بھی حکومت کے لیے پریشان کن ہے؟ نہیں جی، حکومت کے لیے کیا پریشانی ہے؟ the question is آپ ایک ریفرنس کی بات کرتے ہیں، ایک طرف نواز شریف کو کہتے ہیں اس کے ڈیپینڈنٹس بتاؤ، وہ ایکسیپٹ نہیں ہوتا، یہاں ڈیپینڈنٹس آپ کہہ لو، یہ is all ambiguity, it is totally all ambiguity. آپ نے بتانی ہے منی ٹریل کہاں ہے، آپ اس کا بیک گراؤنڈ بتا دیں، آپ بتا دیں کہ بھائی پیسہ کہاں سے آیا ہے.
एग्रीकल्चरल लैंड अभी भी उनकी वाइफ के नाम पे, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है. All they had to do was submit the documentation which was required. अब बात वही आई है, ये नियाज़ी साहब ने अच्छी बात की है. जो पॉपुलर था, आप कह लो कि एक जो बात आ रही थी, वो आपका डिसीजन आपके सामने आ गया. Now what we have to see is look in objectivity rather than being critical. If Justice Faiz Issa, अगर इनके खिलाफ ऐसी कोई चीज नहीं है, तो then he should be acquitted. Then he should present all the documents which are there, which weren't presented. अब क्वेश्चन आता है कि भाई पहले प्रेसिडेंशियल, आपको प्रेसिडेंट को लेटर लिखने की जरूरत ही नहीं थी आपको. अब बात यहाँ ये खेल बन गई है टोटल हर एक जगह. आप देखें ना, आप सियासतदानों को पकड़ रहे हैं, पैसा कहां से लाए हो, किधर से है, मनी ट्रेल दिखाओ. NICL केस के अंदर भी यही हुआ है, पैसा लाओ भाई, ये चेक कहां से है, फलाना कहां से है. This is all where it suits you, you go for it. Where it doesn't, you don't. So I think we need to be very clear on this, because आज देखो ना, आज क्या बात हुई है, storm in a teacup. क्या हो गया, आपने कैंप्स बना लिए, एक इधर का कैंप है, एक उधर का कैंप है. कोई कहता है गवर्नमेंट परेशान है, कोई कहता है गवर्नमेंट परेशान नहीं है. The question is, why are we maligning our institutions, executive, judiciary, and of course the armed forces? हम जहां मौका मिलता है हम पकड़ के इसको रगड़ देते हैं. I think we should get out of it and let's look. नियाज़ साहब ने बड़ी अच्छी बात की है, जब तक आपके पास डिटेल स्टेटमेंट नहीं आती है, it is premature to come out and single out whether the government or the other side. ठीक. इरफान कादी साहब हैं हमारे साथ जी? ठीक है, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं. ब्रेक के बाद इरफान कादी साहब से सवाल करेंगे कि क्या वाकई जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के केस में कुछ सिमिलरिटी है या नहीं. इस ब्रेक के बाद जानते हैं. वेलकम बैक. जस्टिस काजी फाइज ईसा का केस तो कलअदम कर दिया गया है, रेफरेंस कलअदम किया है, लेकिन मतलब भाई मैं ये बात आपसे जानना चाहूंगा कि इखलाकी ग्राउंड्स पे सोशल मीडिया पर वक्त चल रहा है, इवन कई तजियाकार और वकील भी ये कह रहे हैं कि इखलाकी तौर पर हुकूमत को शिकस्त हुई है. इसके अलावा बताएं, कोई ऐसी ग्राउंड्स भी है कि अमली नुकसान भी हुकूमत को हो सकता है? देखिए, अभी तो मैं नहीं समझता कि गवर्नमेंट को कम्प्लीटली शिकस्त हुई है. अभी चीज़ें ऐसी हैं, और इसी वजह से जो आज मैं सुन रहा था शहजाद अकबर साहब को और शिबली फराज साहब को, तो वो उसमें से पॉइंट्स निकाल रहे हैं, और इसीलिए उन्होंने इसको वेलकम भी किया है, इसलिए कि ये आउटराइटली वो उसको अपनी डिफीट नहीं समझ रहे. वो अलग बात है कि वो ये कह रहे हैं कि जी किसी की हार नहीं, किसी की जीत नहीं, लेकिन कोई अगर रेफरेंस फाइल होता है, कोई मुकदमा होता है, तो वो किसी की जीत और किसी की हार बहरहाल होता है. वो अब इस चीज़ को तस्लीम करे या ना करे. ऐसा बहुत रेयरली हमने देखा है कि ऐसा फैसला हो कि जिसको हर फरीक जो है वो काबिल उसको कबूल कर ले. जाहिर है उसकी जजेस की अपना जो है वो माइंड अप्लाई करते हैं जिस तरीके से अभी फैसला आया है, और जब तफसीली फैसला आएगा तो उसमें और बहुत सी चीज़ें सामने आती हैं. लेकिन शॉर्ट ऑर्डर को भी हमें देखना चाहिए, और शॉर्ट ऑर्डर बहुत ही ऑपरेटिव ऑर्डर होता है, बहुत ही ऑपरेटिव पॉइंट्स इसमें आते हैं. और इसमें इसी वजह से इसमें उन्होंने वाज़े तौर पे जहाँ तक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का था उसको कम्प्लीटली डिसमिस कर दिया उसको. तो उस लिहाज से अगर आप देखें तो जाहिर है वो तमाम लोग जो जस्टिस काजी फाइज ईसा को सपोर्ट कर रहे थे वो समझते हैं कि वो ये उनकी विक्ट्री है. लेकिन जो लोग जस्टिस फाइज ईसा को सपोर्ट नहीं कर रहे थे, क्या वो गवर्नमेंट सर्कल्स में हो या कुछ इंडिपेंडेंट सर्कल्स हो, ठीक, वो अभी भी एक लाइट एट द एंड ऑफ द टनल देख रहे हैं कि जी अगर हो सकता है कि अच्छा मजहर भाई, यही वजह है कि शिबली फराज साहब और शहजाद अकबर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की, वकील साहब नजर नहीं आए, फरूक साहब नजर नहीं आए, शायद वो डिटेल उसका फैसले का इंतजार कर रहे हैं. जी वो भी हो सकता है, लेकिन जाहिर है उनको एक एम्बैरेसमेंट तो हुई है. देखिए ये रेफरेंस बजाते खुद, इस रेफरेंस में जो है लगता यही है कि बहुत ज़्यादा तैयारी नहीं की गई थी, और ये रेफरेंस इन हेस्ट नज़र आता है. किस वजह से एकदम ये रेफरेंस सामने आया, उसकी वजूहात बहुत से लोग मुख्तलिफ अंदाज में देखते हैं. लेकिन हमारे यहाँ एक प्रॉब्लम रही है कि जो लोग इंडिपेंडेंट माइंड अप्लाई करते हैं, जो लोग आज़ादी इजहार की बात करते हैं, जो आज़ादी इजहार पर यकीन रखते हैं, उनके लिए ज़िंदगी ज़रा मुश्किल होती है, उनके लिए चीज़ें बड़ी डिफ़िकल्ट होती हैं, उनके लिए पोजीशंस लेना जो है वो बहुत मुश्किल होता है.
उनके जो मुकाबले पर सामने लोग होते हैं उनके लिए निस्बतन चीज़ें आसान होती हैं। हमारे यहाँ ये कह तो दिया जाता है कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी, लेकिन जब अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी की बात आती है तो अगर जुडिशरी की बात आए तो जुडिशरी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को अपने हिसाबात नहीं देती अगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मांगे। जब जनरल्स की बात आती है तो वो ये कहते हैं कि जी हमारा तो अपना एक एहतसाब का तरीका है। तो रह जाए के या तो सियासतदान रह जाता है अकाउंटेबिलिटी के लिए, बिल्कुल, या ब्यूरोक्रेट रह जाता है। मतलब इरफान साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। इरफान साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। मैं जरा जो पीजे मीर साहब ने एक क्वेश्चन रेज किया उससे मुतालिक जरा पूछना चाहता हूं। इरफान साहब, बाकी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और जस्टिस काजी फायद ईसा दोनों में से मनी ट्रेल मांगी गई थी। केस में सिमिलैरिटी है क्योंकि दोनों ने कहा है कि हमारे बच्चे और हमारी बेगमात हमारे नान नफके में नहीं है। फैक्ट्स जो हैं वो तो उसमें तो सिमिलैरिटी, बल्कि वो जो केस था अरसलान इफ्तिखार का उसमें भी यही बात थी कि एक चीफ जस्टिस साहब थे, उनके बेटे पे एलिगेशन लगी थी और अदलिया ने खुद कहा कि इससे तो अदलिया की इंडिपेंडेंस जो है वो इम्पेक्ट हो रही है। जबकि मैंने एज अटॉर्नी जनरल की चीफ जस्टिस को कहा था कि ये जो हैं अरसलान साहब जो हैं ये कोई यानी ये एक इंडिविजुअल है, इनको आप सुप्रीम कोर्ट से क्यों मुंसलिक कर रहे हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से मुंसलिक करके उनका केस 184(3) में टेकअप किया गया और जब टेकअप हो गया तो सुप्रीम कोर्ट से उनको अलहदा कर दिया गया, इफ्तिखार चौधरी साहब से भी अलहदा कर दिया गया और कह दिया गया कि वो इंडिविजुअल है। बावजूद कि वो इंडिविजुअल थे, अदलिया की आज़ादी का नाम लेके वो सारी प्रोसीडिंग्स कर दी गई। तो ये बहुत सारे केसेस हैं। पीजे मीर साहब ठीक कह रहे हैं, इनमें ये मुमासलत है इन तमाम केसेस में कि आया उनको फैमिली को क्लब करना है या फैमिली इज टू बी ट्रीटेड एज सेपरेटली इंडिविजुअली। बिकॉज नैब का जो कानून है उसमें तो साफ तौर पे लिखा हुआ है कि एसेट बियॉन्ड नॉन सोर्स जो है वो एक होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस के बारे में लिखा हुआ है और जजेस जो है वो हम जानते हैं कि वो भी पब्लिक सर्वेंट हैं और वहाँ पे नैब का लॉ भी अप्लाई करता है। लेकिन यहाँ पे जो मेन इशू था वो ये था कि जो एथिकली स्पीकिंग जज का लेवल जो है वो आम शख्स से या आम एक ब्यूरोक्रेट से ज्यादा ऊंचा होना चाहिए और अगर वो जज साहब एथिकल स्टैंडर्ड्स को नहीं मीट करते, अगर वो अपनी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं करते तो फिर वो उन एथिकल स्टैंडर्ड्स पे पूरा नहीं उतरते जो उनके कोड ऑफ कंडक्ट में दिया गया है। लेकिन फर्क है, उन्होंने इस वक्त आपको पता ही है कि वो रेफरेंस जो सदर ने भेजा था उसको तो उन्होंने स्ट्राइक डाउन कर दिया, क्वॉश कर दिया और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो नोटिस दिया था उसको अबेट कर दिया। इस सारी चीज के बावजूद मटीरियली कुछ भी नहीं बदला क्योंकि एफबीआर की जो फाइंडिंग्स हैं वो तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भी दरकार थी और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास भी ये मामला जाता तो उन्होंने भी ये डिटेल्स मांगी थी एफबीआर से अपनी इंक्वायरी करते हुए। तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की काफी हद तक मावनत जो है ये 10 रुकनी बेंच पे जो अक्सरियती फैसला है उसने कर दी है और अब ये एफबीआर की रिपोर्ट जो है इसको एक टाइम कंस्ट्रेंट दे दिए कि इतने वक्त में ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आनी चाहिए और उसके बाद मामला फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देखेगी। तो जो सदर ने जो इनिशिएट किया था वो तो सारा मामला असल में तो जिंदा ही है क्योंकि उसको तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देखेगी। वो के टेक्निकली स्पीकिंग उन्होंने कहा है कि हमने स्ट्राइक डाउन कर दिया और इससे एक साइकोलॉजिकल एडवांटेज जो है हमारी बार्स को, काजी फायद ईसा साहब को, जज साहब को, उनकी बेगम साहब को हुआ है कि जी रेफरेंस क्वॉश हो गया लेकिन रेफरेंस अपनी जगह मौजूद है और अब भी उनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने भी जवाब देना है और उनको जवाब एफबीआर के सामने भी देना है। तो अब 2 फोरम्स के सामने काजी फायद ईसा साहब की फैमिली ने जवाब देना है। तो मटीरियली कुछ भी नहीं बदला और इतना इंटरेस्टिंग फैसला है कि सारी सियासी पार्टीज जो हैं वो बहुत खुश हैं इस पे, हमारी बार बहुत खुश है, काजी साहब भी इमीडिएटली सब ने खुशी मनाई है और हुकूमत जो है वो अपनी जगह बहुत खुश है कि हम तो यही कह रहे थे कि ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के देखने की चीज है। तो पाकिस्तानी कौम को मैं भी मुबारक देता हूँ कि इस पर तक ऐसा फैसला है जिससे कि सारी कौम को इन्होंने इकट्ठा कर दिया है। और ये एक पनामा केस में आपको याद होगा मिठाई बांटी की थी शुरू में जी। और दोनों फरीकों ने, नून लीग ने और पीटीआई दोनों ने मिठाई बांटी थी। आज तो सारा मुल्क मेरा ख्याल है मिठाई बांटने को। अच्छा इरफान साहब, जितनी गुफ्तगू मैंने आपसे सुनी, अब माहिर कानूनदान है, यानी अदल के मयार मुख्तलिफ हैं। अगर मान लिया जाए शॉर्ट फैसले के रूह से अगर अभी तक देखा जाए सिर्फ
کہ ماضی میں آپ نے 2-3 مثالیں بھی دے دی کہ اسی پیرائے پر، اسی پیرامیٹرز پر، انہی سٹینڈرڈز پر کیس تھے، لیکن وہاں پرائم منسٹر کو سٹیپ ڈاؤن کرنا پڑا، اور ارسلان افتخار باری کے کیس سے متعلق آپ نے بتایا کہ وہاں کچھ اور تھا. کیا اس سٹیج پر اس کو ہم عدلیہ کی فتح اور حکومت کی شکست کہہ سکتے ہیں؟ یا اگر عدلیہ کی فتح، کیونکہ سوشل میڈیا پہ لفظ بہت استعمال ہو رہا ہے، تو کن گراؤنڈز پہ فتح ہے؟ یہ کیس ہے. دیکھیں جی، یہاں تو یہ سب کی فتح ہو گئی ہے، جو کہ پاسبل نہیں ہے کہ سب کی فتح ہو، لیکن سب اگر فتح کو کلیم کر رہے ہیں تو ہم بھی مان لیتے ہیں کہ سب کی فتح ہے. ٹھیک ہے. لیکن در حقیقت جو جوڈیشل پریسیڈنٹس بہت سارے ماضی کے ہیں، ان کی میں بڑی سالوں سے کہہ رہا ہوں، ان کی درستگی کی ضرورت ہے، اور جب تک وہ درستگی نہیں ہوگی وہ دوہرا معیار جو ہے ہمارے جوڈیشل پریسیڈنٹس میں رہے گا، اور تب تک کی جو عدالتوں میں جو بحث ہے یہ ایتھیریل ہوگی، اور قانون جو ہے یہ قوم کی ناک بن جائے گا. آپ جس طرف چاہیں آپ اس کو موڑ لیں، موڑ توڑ کے جدھر مرضی لے جائیں. کانسٹیٹیوشن میں تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ تو صدر پاکستان جو ہے وہ تو ایک سپریم کورٹ کے جج کے تقریباً ایک ماتحت ہی ہیں، وہ آرام سے وہ اس کو اسٹرائک ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں اور صدر کو جواب دہ بھی ٹھہرا سکتے ہیں، جبکہ آئین میں لکھا ہے کہ صدر پاکستان اور وزیر اعظم اور وزراء جو ہے وہ کسی عدالت کو جواب دہ نہیں ہے. لیکن عدالتیں سب کو بلاتی بھی رہی ہیں، اس کے خلاف فیصلے بھی کرتی رہی ہیں. سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات میں ان کا فیصلہ کہیں چیلنج نہیں ہو سکتا. پھر آئین میں لکھا ہے کہ صدر نے وزیر اعظم کو کیا مشورہ دیا یا وزیر اعظم نے صدر کو کیا مشورہ دیا. آرٹیکل 48(4) میں لکھا ہے عدالتیں اس چیز میں نہیں جائیں گی. موجودہ عدالت جو ہے اس چیز میں بھی بہت زیادہ ہیئر اسپلٹنگ ہوئی کہ یہ مشورہ کیسے دیا، اور وہاں پہ کسی نے یہ بھی نہیں کہا کہ جی آئین میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، خدارا یہ ڈومین آپ کا نہیں ہے. تو اب تو میرا خیال ہے کہ ایک لمٹ لیس ہو گیا ہے یہ سارا فیلڈ جو ہے، ہر کسی کی ڈومین جو ہے لمٹ لیس ہے، اور کہاں تک وہ پرواز ان کی ہے، کہاں تک جانا چاہتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں. تو یہ اب پارلیمنٹ جو ہے ہماری، آپ جانتے ہیں کہ ان کی کیا اسٹرینتھ ہے، وہ قانون سازی میں ہر چیز میں آپس میں وہ ڈیوائیڈڈ رہتے ہیں، لڑتے رہتے ہیں. تو اس لیے کانسٹیٹیوشن کی پاسداری وہی ادارہ بھی اس طرح سے نہیں کر رہا. ٹھیک ہے عرفان بھائی ہمارے ساتھ رہیے گا. تھینک یو ویری مچ. آپ نے تو بہت سی کنفیوژن ہماری دور کر دی، ہسٹری سے بھی ریلیٹ کر دیا. کم از کم سوشل میڈیا پہ کئی ایسے محاذ جن کے کم از کم منہ اب تک بند ہو جانے چاہیے. حفیظ اللہ نیازی صاحب، بات سوشل میڈیا کی ہو رہی ہے، یہ قانونی مقدمہ ہے. ہم سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں جیسے یہ ایک سیاسی مقدمہ بن چکا ہے، دو سیاسی جماعتوں کے درمیان بن چکا ہے، یا یوں کہہ لیں ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کے درمیان کوئی کیس تھا. ایسا ہی امپیکٹ آ رہا ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے یہ چیزیں جو ہے نا سوشل میڈیا پہ بالکل آپ کی بات درست ہے کہ اس کو بہت اچھالا گیا ہے، لیکن یہ مت بھولیں کہ یہ سوشل میڈیا جو ہے وہ ایک خاص طریقے سے خاص مفادات حاصل کرنے کے لیے 1 سال سے جب سے یہ ریفرنس آیا ہے، یہ جنوری میں میرے خیال میں ریفرنس آیا تھا، پچھلے سال مئی میں جی 13 مہینے 1 سال سے اس ریفرنس کو جس طریقے سے بٹ سنگنگ قاضی عیسیٰ صاحب کے فائدے صاحب کی گئی ہے انپریسیڈنٹڈ. اور میں یہ کہتا تھا کہ یہی ان کو بیک فائر کرے گی. دیکھیں جب ان مقدمے کو لائے تھے تو یقین آنے کہ میں نے اپنے پروگرام میں شاہد مدد صاحب بھی وہاں بیٹھے ہو، میں تو کہا تھا کہ یہ واٹر یہ وہ کہتے ہیں آپ جس چیز کو خلاف استعمال کرتے ہو اس کی سوشل میڈیا سے پھر آپ کے خلاف استعمال ہو جاتے. ایک خاص کے کوارٹرز ہیں جو سوشل میڈیا کو مینیپولیٹ کر کے اور وہ اس طرح کی چیزیں چلاتے رہتے ہیں. دیکھیں میں 3-4 باتیں ذرا یہ بات جو ہے سمجھنے کی ہے کہ اس مقدمے کے اندر آج خوشی سارے منا رہے ہیں، لیکن جو شہزاد احمد صاحب کی جو باڈی لینگویج تھی جس سے ہم واقف ہیں پچھلے 3-4 سالوں سے، اس میں آج ایک خاص جس کو کہتے ہیں گلیمر جو تھا نا وہ مسنگ تھا، اس میں اسٹنگ نہیں تھی. آپ صاف پتا کر سکتے ہیں کہ جب وہ پریس کانفرنس میں بیٹھے تھے یا 2-3 ٹی وی پروگرام میں آئے تو ان کا چہرہ اترا ہوا تھا. لیکن میں مجھے کوئی بات نہیں ہے، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ایک چیز ہے بڑا مشکل تھا عدالت کے لیے اس کیس کے اوپر کہ جبکہ اس کے بارے میں پورا پاکستان کی پتا تھا کہ یہ کس وجہ سے کیا گیا ہے، اس کا کیا بیک گراؤنڈ تھا. دیکھیں یہ تو
मीडिया के माध्यम डालते हुए हैं, इसके बारे में अनफॉर्चुनेटली एक तो अदालतों ने खुद भी ये कहा है कि एक प्रोपेगेंडा होता है कि जैसे उनके बारे में तासुब किया जाता है, उनको बैठ से शूट किया जाता है। फिर जज अरशद की वीडियो को इन्होंने भी जिक्र किया, फिर जैब के चेयरमैन की वीडियो वो भी हमारे सामने आई, वो अक्सर होता है। लेकिन इस केस के अंदर जो है साफ पता चलता था कि इसको मैनिपुलेट करने की कोशिश की गई है, की जा सकती थी। चुनाचे उस प्रेशर में सोसाइटी कटी है और इनके पास सब कोई चारा नहीं था। इन्होंने ये फैसला अगर ना करते तो ज्यादा क्या हो। ठीक है, पीजे मीर साहब ये बताइएगा, हुकूमती मौक़िफ़ है, यानी जो शहजाद अकबर साहब ने आज मीडिया के सामने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से मुतमईन है, ना किसी की जीत हुई है ना किसी की हार हुई है, बदनीयती का लफ्ज भी इस शॉर्ट फैसले में नहीं इस्तेमाल किया गया। आप हुकूमती इस मौक़िफ़ को कितना वजन देते हैं? देखें, ये डेवलपिंग स्टोरी है। अभी आप देखेंगे कि ये जिस तरह डेवलप होती रहेगी, नेचुरली अभी आपने 7 दिन का उनको टाइम दिया है, वो अपनी इंफॉर्मेशन भी इकट्ठा करेंगे एंड दे विल प्रोड्यूस इट इन फ्रंट FBI, फिर उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को देगी थ्रू द कमिश्नर। द क्वेश्चन अराइजेज कि आप एक चीज़ नोट करें, यहाँ नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, इमरान खान, इनके जब पैसों की बात आती है पूरा मुल्क अकाउंटेंट बन जाता है। ये पेंडेमिक आता है पूरा मुल्क डॉक्टर हकीम बन जाता है। अब यहाँ आज वो एयर क्रैश होता है पूरा मुल्क एविएटर बन जाता है और आज पूरा मुल्क लॉयर बन गया है। द क्वेश्चन इज कि जो अथॉरिटीज हैं, व्हाई डोंट वी लेट दोज पीपल कम आउट विद सम साउंड मटीरियल सो देन वी कैन एक्चुअली टॉक ऑन दैट। हम प्रीमैच्योर आप कह लो एनालिसिस दे देते हैं and all of a sudden we think we are the God gifts on the analytical sort of playground. ये नहीं हमें करना चाहिए। देखें, we are already going through a very very आप कह लो कि grave crisis जो हमारे इस वक्त इकोनॉमिक क्राइसिस है। We are not giving time to that. ये तो अभी डेवलपमेंट आपका केस आ रहा है। अभी नियाज़ साहब ने एक बात की है वीडियो की, मैं आज आपको बता देता हूँ आपके प्रोग्राम में एक वीडियो और भी आने वाली है। किसकी है वीडियो? मैं आप बता दूं आपको जी प्लीज। ये मीर शकील उर रहमान साहब की है। ये मैं आपको वो चीज बता रहा हूं किसी को पता ही नहीं है जी। अच्छी वाली वीडियो आएगी, अच्छी निकले ना निकले अल्लाह करे ये वीडियो ना निकले, बिकॉज इट्स नॉट राइट, इट्स नॉट नाइस जी। नहीं पीजे मीर साहब वीडियो अच्छी वाली है, comment on that, but there is and it is in the hands of NAB. I'll tell you now. मजहर भाई अगर ये बता दें ये जब आप देखेंगे आपको पता चल जाएगा, बट इट वोंट कम आउट। अच्छा ठीक है, मैं मजहर भाई से पूछ लेता हूं। मजहर भाई, इखलाकी तौर पे वीडियोस लीक करना बेहतर है? देखिए, अगेन जब कोई आदमी किसी की कस्टडी में होता है और जब आप उसकी वीडियो लीक करते हैं तो इसका मतलब ये है कि ये चीज़ मैनिपुलेटेड है, और जो चीज़ मैनिपुलेटेड होती है उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं होती। देखिए, आपको मैं गलत हूँ कंप्लीटली, I may be completely wrong. कुछ लोग इस मुल्क में जस्टिस काजी फाइज ईसा को इस मुल्क का चीफ जस्टिस नहीं देखना चाहते हैं, ठीक, और वो जस्टिस काजी फाइज ईसा के राह में रुकावटें डालते रहेंगे, एक के बाद एक रुकावटें डालती रहेंगी, उनके ऊपर एक तलवार लटकती रहेगी। चाहे अभी ये रेफरेंस खत्म हो जाए, कल कोई दूसरी चीज़ आ जाए, कल कोई तीसरी चीज़ आ जाए। इस मुल्क में मैंने शुरू में जो कहा था कि इस मुल्क में इंडिपेंडेंट माइंड के साथ काम करना बहुत मुश्किल होता है इस मुल्क में, और ये जिसकी पीजे मीर साहब इशारा कर रहे हैं, इसी तरीके से अंडर प्रेशर लाया जाता है कि एक चीफ जस्टिस बना, उसकी वीडियो लीक कर दी गई, उसकी खबरें लीक कर दी गई, उसकी कैरेक्टर एसेसिनेशन कर दी गई ताकि वो अंडर प्रेशर आ जाए। इस मुल्क में हम ये देखते रहें, ये तमाशे होते रहें इस मुल्क में, उस मुल्क में, और आइंदा भी होते रहेंगे। लेकिन जब आप इस तरह की कोई हरकत करते हैं तो एहतसाब का पूरा अमल अंडर क्वेश्चन आ जाता है इस मुल्क में। इसीलिए कभी एहतसाब की क्रेडिबिलिटी नहीं हुई, क्योंकि एहतसाब फेस देख कर नहीं, केस देख के नहीं, फेस देख के होता है। आप पॉलिटिकल लीडर हैं, अगर आपने मेरी बात नहीं मानी तो आपके लिए हर तरह की मुश्किलात होंगी। जहां आपने बात माननी शुरू कर दी, आपका केस फाइल हो जाएगा, सालों पड़ा रहेगा। तो ये इस मुल्क में ये साइकिल चल रहा है और ये चलता रहेगा। यानी मजहर भाई, आपके कहने के मुताबिक हर चीज कॉम्प्रोमाइज है?
ظاہر ہے آپ یہ دیکھیں نا کہ اس ملک کے نیب کے چیئرمین کی ویڈیو لیک ہوئی, انٹرویو آیا جاوید چودھری صاحب کا, تو ایک آدمی جس کی ویڈیو کے حوالے سے بھی چیزیں آ رہی ہیں, جن کے حوالے سے انٹرویو میں بھی وہ جو جاوید چودھری صاحب ہیں وہ اپنی پوزیشن پہ کھڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کہ جب تک وہ اپنے آپ کو کلیئر نہیں کرتے ان کو آپ کیسے ان کی کریڈیبلٹی کو مانیں گے؟ ظاہر ہے ان کو بھی انڈر پریشر لانے کے لیے ساری چیزیں کی گئی ہیں. تو یہاں یہ چیزیں اس ملک میں بدقسمتی سے ہوتی رہی ہیں, بہت ٹاپ لیول پہ ہوتی رہی ہیں. تو مجھے تعجب نہیں اگر کسی اور کی ویڈیو لیک ہو جائے, مجھے تعجب نہیں ہوگا کہ اگر کل عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی پرابلم ہو جائے تو عمران خان صاحب کی کوئی ویڈیو لیک ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں اس ملک میں بدقسمتی سے ہوتی رہی ہیں, اسی وجہ سے یہ تماشا چلتا رہا ہے, اسی وجہ سے یہاں اس ملک کا نظام کبھی بھی اپنی پیروں پہ نہیں کھڑا رہا. مگر اس کے پیرل یہ بھی تو ہے نا کہ جس نے کھڑا رہنا ہے وہ کھڑا رہے گا. عمران خان سب سے زیادہ کس کے اوپر الزام لگے ہیں؟ کتابیں تک لکھی گئی ہیں, ڈاکومنٹریز تک بنی گئی ہیں. وہ بالکل ایک دوسرا پیریڈ تھا عمران خان کا. وہ جو کتابیں تھیں, وہ جو ان کے اوپر کتابیں, اس سے عمران خان کی شخصیت کو, کیونکہ وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ پیریڈ تھا. اس پیریڈ کا عمران خان کو آج کے پیریڈ کے عمران خان سے نہیں دیکھ سکتے. آج بہت سی چیزیں, میں نے وہی کہا کہ جس دن پرابلمز کھڑی ہوں گی, جس دن عمران خان کی پرابلم ہوگی, اس دن آپ دیکھیے گا کہ وہ چیزیں کس انداز میں سامنے آتی ہیں. یہی اس ملک میں بدقسمتی سے بڑے بڑے لیڈرز کے ساتھ ہوتا رہا ہے, اور مختلف جو انسٹیٹیوشنز ہیں اس کے جو سربراہوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے. تو آئی ول ناٹ بی سرپرائز اگر کوئی اور ویڈیو اس طرح کی چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب, اگر جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب سنتھیا ریچرڈز نہیں آئی؟ جی وہ تو آئی ہے نا, وہ انہوں نے تو اپنی ایف آئی آر ہی چیلنج کر دیا نا سر. جی میں نیازی صاحب آپ سے سوال, جی سر ٹائمنگ دیکھیں نا, یہ تو یہ مظہر از اسپاٹ آن. اچھا سر, میں ابھی میں سنتھیا ریچی کے سوال بھی کروں گا آپ سے. مجھے تو ٹائمنگ بہت پور لگی. سامنے کوئی چیز نظر آ جاتی ہے. مظہر صاحب, میں نیازی صاحب سے سوال شروع کروں, لیکن میں نے واپس آ کے آپ سے پوچھنا ہے, مجھے تو ٹائمنگ بہت پور لگی سنتھیا ریچی کی, آپ کو کیسے زبردست لگی؟ اچھا نیازی صاحب, میں جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ ان کو ایمنیشیا ہے, ان کو. جی نیازی صاحب یہ بتائیے گا, ان سے متعلق ہے کہ فیض آباد دھرنے کا فیصلہ لکھنا بھی ان کے گناہوں میں سے ایک گناہ تھا. آپ اگر ایسا ہی ہے تو باقاعدہ طور پر کسی کو ذمہ دار بھی ٹھہرایا جائے گا اس ریفرنس کے ایک طرف ہونے کی وجہ سے؟ دیکھیں جی, میں پہلے تو مظہر صاحب کی بات میں صرف طرح میں دکھاؤں گا پلیز. مطلب بڑی ہمیشہ بڑی پتے کی بڑی نبی تکی اور بڑی بڑا خوبصورت نقطہ نکالتے ہیں. انہیں کہا کہ ان کے چیف جسٹس بننے میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں اور ڈالی جاتی رہیں گی. میں ذرا تھوڑا دیکھتے مظہر صاحب چیف جسٹس کی بات قانون کے لیے جڑا, ان کو ایز اے چیف کورٹ جج کے فنکشن نہیں کیا جائے گا. ان کو آج بھی انکیپیسیٹیٹ کیا ہوا ہے, وہ کیسے نہ ان کے پاس تو کوئی چیف جسٹس کے پاس جس کو کہنا چاہیے کہ گلزار صاحب اس کی موجودہ چیف جسٹس ان کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں تھے. ابھی بھی اپنے ایٹیٹیوڈ دیکھا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ قاضی فائز عیسی جو اس طرح کا مزاج ہمارے ملک میں, وہ اس کا مزاج ہی دونوں کنٹینٹ ہے. چنانچہ پہلی بات. دوسری بات یہ جی کہ جہاں پہ جو ہے جس طریقے سے ہمارے ملک میں نظام چلتا ہے, تو کرائٹیریا تو میں دیکھا کہ یہ ملک جو ہے چودھری مسار کے جب پورا فل بینک میرے سپریم کورٹ کا پتہ, تو آپ یہ دیکھیں وہاں ان کی بھی ایک ویڈیو دی گئی تھی جس پہ وہاں پہ کورٹ نے بڑا غصہ کیا تھا اور سائن بھی کیا تھا گورنمنٹ کو. تو یہ ویڈیو کا گیم مجھے جب 2002 کے اندر پیٹرول بنی تو یہ دو پارٹی کے نامی گرامی ایک تو نام لیا, بیچارے بڑے محنت ہوئے تو انہوں نے وہ بھی کیا کہ آپ نام نہ لیا کرتے. میں نے کہا آپ کیوں چلے گا اپنے ووٹ دے, جمالی صاحب کا ووٹ دے دیا, ان کو بنوایا. انہوں نے کہا جی ہمیں ویڈیو دکھا دی گئی تھی اور فائلیں دکھا دی گئی. یہ جج اکثر بھی ویڈیو
وہ 2005 میں بنی تھی. اس کا مطلب ہے کہ جنہوں نے بنا رکھی تھی ان کو پتا تھا کہ وہ 2019 میں کام آئے گی یا 2018 میں کام آئے گی. 2005 کی بنی ہوئی ویڈیو کام آ گئی. تو یہ کالمات چلتا رہتا ہے. بدر صاحب سے کہیں اپنی خیر بنائیں, امیر صاحب کی فکر نہ کریں. اور کوئی پتہ نہیں کہ پیچھے کی ویڈیو آنا شروع ہو گئی, مجھے پتا آپ سے پاکستان چھڑوا دیں گے. اس لیے ہر بندہ یہاں سیف سے لے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, میں آپ کے سامنے اعتراف کرتا ہوں کہ مجھے کسی جگہ پہ کھل کے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. میں کر ہی نہیں سکتا ہوں. میں عمران خان کو گالی دے سکتا ہوں, میں نواز شریف کو گالی دے سکتا ہوں, لیکن میں ایک انڈیپینڈنٹ نہیں دے سکتا. میں نہیں کہتا میں ٹھیک کہتا ہوں, لیکن میری اوپینین ہے پاکستان. میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے اس اوپینین کے اندر آپ اس کو شاید ایویلویٹ کریں تو اسے ایگری نہ کریں, لیکن آپ کے لیے کچھ شاید اصلاح کا پہلی ہو. اس ملک کے اندر میرا خیال ہے کہ ہم جہاں دیکھ کے آئے ہیں, اب میں سمجھتا ہوں کہ ہم بالکل ایک جو ہے نا بند گلی کے اندر دھکیل کے اپنے آپ کو لے کے وہ لوگ جو بھی اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کرتے تھے 1951 سے ہوئے, ہماری بڑی تکلیف دہ تاریخ ہے اور آج تک چل رہا ہے. کب تک چلے گا؟ آخری چیز ہے کہ میڈیا ٹرائل. عمران خان صاحب کو سیدھے صاحب اب کی میڈیا مطلب صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. بس صاحب کی بات میں سے میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ میڈیا ٹرائل عمران کا کبھی نہیں ہوا. اب ہوگا جب میڈیا ٹرائل یہ نواز شریف سے کر دیا پھر جہاں پاکستان میں کوئی بندہ میڈیا ٹرائل نہیں سسٹین کر سکتا. جب آپ کے پاس 48 چینل 24 گھنٹے لگیں گے اور جتنے آپ کی حمایت کی اور وہ آپ کے خلاف میڈیا ٹرائل کر رہے ہیں اس چینل کو بند کر دیں گے. 2014 میں جیو کو بند کر دیا گیا تھا اور 4 دفعہ عمران خان آج گالیاں دیتا تھا نواز شریف کو وزیر اعظم سے, 4 دفعہ قادری دیتا تھا پرائم ٹائم میں. تو یہ ملک کے اندر سے ہے ہم نے جو نظام کی بنتی کی ہے, مجھے خطرہ یہ ہے کہ نظام میں بومرینگ بن کے واپس آئے گا, گلا کاٹے گا تو پاکستان کی سالمیہ خطرے میں ہو جائے گی. ہم ان سے 71 میں ہی نمٹ چکے ہیں. یہ دوسری دفعہ ہو رہا ہے کہ ہمارے ملک میں سیاسی استحکام ہے, ہمارے ملک میں ساری بحران ہے, ہمارے ملک میں گورننس فیلئر ہے. یہ دوسری دفعہ ہو رہا ہے. 1971 میں ہوا تھا, ہم نے دیکھا تھا ملک 2 لاکھ ہو گیا تھا, اور پھر ہم ان نیچ پہنچ گیا کہ پاکستان میں لوگ بحران آ جائے. آپ کہہ رہے ہیں قاضی فائدہ کو نکال کے آپ کون سی کمائی کر لیں گے؟ اس ملک کے اندر جتنا کام آپ نے یہ ریفرنس کر کے عمران خان نے اپنے آپ کو بدنام کرایا ہے, جس کے ہاتھوں مرضی کھیل ہے, اتنا شاید کبھی وہ اپنے آپ کو بدنام کرا سکتا. ٹھیک ہے, پورے اقتدار کے ٹھیک ہے. پیجے میر صاحب جتنی گفتگو سے میں نیائی صاحب پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ ابھی میں آپ اتنا نہیں بولتے جتنا آپ کو بولنا چاہیے. میرا خیال ہے یہ زبردست فورم ہے, اس طرح کوئی آپ نے کیا بات کر رہی ہیں, سمجھنے والے سب بات سمجھ رہے ہیں. پی جے میر صاحب یہ بتائیے گا کیا ایسا لگتا ہے نہیں ہے کہ ہم شخصیات سے امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں, کسی ادارے کو مضبوط ہی نہیں کر پا رہے؟ ابھی آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بات کریں کہ مستقبل کے وہ ہیں, پتہ نہیں وہ کیسے زبردست فیصلے کریں گے. ایک شخص ایک ادارے کو ریپرزینٹ کر سکتا ہے؟ یہ بتائیے. دیکھیں جی میر صاحب, دیکھیں ہم نے بڑی سیدھی سی بات کرنی ہے کہ what is good for the politicians is good for the judges. Simple as that. یہ دونوں کے لیے برابر ہے اور اس کے اندر کوئی آپ سیپریشن نہیں کر رہی ہیں آپ نے. جب آپ سیپریشن کرتے ہیں اور پرسیپشنز کریٹ ہو جاتے ہیں تو اس میں آپ کا انٹائر جو آپ کا سسٹم ہے وہ ان جیپرڈی آ جاتا ہے, اور پھر آپ کہہ لو کہ 4th کالمسٹ کی طرح یہ ڈسکشنز شروع ہو جاتی ہیں. There is no concrete discussion at all in this country at all. یا تو آپ کسی کی ماں بہن کر رہے ہیں, یا آپ کسی کو رگڑ رہے ہیں, یا پریز کر رہے ہیں. ایک تو ہمارے میڈیا کی میں بات کروں گا, we should not be biased. We should not be taking either the government or the opposition side. آپ ایک نیوٹرل اپنا پرسپیکٹیو رکھو. ہم نیوٹرل پرسپیکٹیو ہے ہی نہیں ہے. آپ کی بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے کہ ہم پرسنالٹی بیسس کے اوپر ہم چلے جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ we are doing justice to the country. I don't think the media is doing justice to the country until and unless you are not honest. جس طرح نیا صاحب بات کریں, be honest and give your views. And دیکھو کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی جب وہ اپنے اوپر تنقید برداشت کرنا نہ سیکھے. ہم نے اپنے آپ پہ تنقید آنی چاہیے and then we grow out of that and get the best out of it. But we don't. ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں عیسیٰ is good,
Flana is not good, he is good and he is bad, and this is what we're carrying on as a national debate. Well, this is absolutely waste of public time, and I think we need to be getting out of it and look at the interest of the state, जो कि कोई हम कर ही नहीं रहे, honestly. ठीक है, थैंक यू वेरी मच. मज़र साहब, सिंथिया रिची का जिक्र किया था कि इंटरेस्ट ऑफ स्टेट में था उनकी स्टेटमेंट. ऐसे मौके पर आप कह रहे कि मौका बड़ा जबरदस्त था, मुझे कहीं से नहीं समझ आई, प्लीज मुझे गाइड कर दें. नहीं, मैंने तो अव्वल तो ये नहीं कहा कि मौका जबरदस्त था. मैंने कहा कि हर चीज की एक टाइमिंग होती है, उनके लिहाज से वो टाइमिंग थी जिस वजह से वो हिट करना चाह रही थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को. वो किसके बिहाफ पे हिट करना चाह रही थी? देखिए ना, उन्होंने 3 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर्स को पिक किया जी, और उनके हवाले से उन्होंने न सिर्फ ये कि एक इल्जामात लगा की बौछार की, साथ में उसको सप्लीमेंट किया कि अभी तो नून लीग की बारी है. बिल्कुल. तो इसके क्या माने होते हैं? इसके माने ये होते हैं कि मलाइन करने के लिए आपने उनको टारगेट किया, क्योंकि अभी तक आप कोई भी एविडेंस सामने नहीं लेकर आई हैं. तो एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी को आपने मलाइन किया, दूसरी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी को आपने वार्न किया कि जी आपके बारे में भी मेरे हमारे यहाँ ये अलग बात है कि हमारे यहाँ पॉलिटिकली बहुत से मॉरल क्वेश्चन जो हैं वो मेरे लिए बड़ी शर्मिंदगी का बायस हैं. हमारे यहाँ पॉलिटिकल मोरालिटी जो है और वैसे भी अखलाकी सूरत हाल हमारे पॉलिटिशियंस की कोई बहुत अच्छी नहीं, सिर्फ पॉलिटिशियन की नहीं, क्रॉस सेक्शन ऑफ द सोसाइटी की. लेकिन देखिए, जैसे अभी पीजे बात कर रहे थे मीडिया के हवाले से, मीडिया को इंडिपेंडेंट नहीं रहने दिया जा रहा, मीडिया को डिवाइड किया जा रहा है. मीडिया को जहां आप देख लें कि पाकिस्तान के इस वक्त पिछले 2-3 सालों से पाकिस्तान के 2 मेन स्ट्रीम मीडिया हाउसेस जो हैं वो अंडर अटैक हैं, अंडर स्क्रूटनी हैं. डॉन और जंग गुरु, उनकी बहुत सी खामियां हैं, बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं उनको बेइंतहा क्रिटिसाइज किया जा सकता है. लेकिन अगर आप पर्टिकुलरली टारगेट कर रहे हैं विद अ पर्टिकुलर पर्पस, तो फिर सवाल यही उठता है. अब आप शकील साहब का केस उठा लें, शकील उर रहमान का 100 दिन से आपने बंद किया हुआ है, अभी तक आप रेफरेंस की ABCD लेकर सामने नहीं आए हैं उसमें. अच्छा, सिर्फ यही नहीं, अगर सिर्फ यही बात होती, जंग के इश्तिहारात बंद किए हुए हैं आपने, मुख्तलिफ चैनल्स को, कभी इधर इस्लाम या हाई कोर्ट फैसला करती है तो चैनल अपनी वापस लाइन पर नंबरों पे आते हैं. तो ये पूरी सिचुएशन अगर देखें तो जहां मीडिया आपके मतलब के मुताबिक चले तो उसको फायदा होता है, जहां आपके मतलब के मुताबिक नहीं चले वहां आप उसको अंडर प्रेशर लाते हैं. पीजे मीर 2002 से मैं पीजे मीर के साथ हूं, उनके साथ हम प्रोग्राम भी करते रहे हैं, साथ हम कोलीग्स रहे हैं. पीजे को भी ये प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी और बहुत से एंकर्स को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी. आपको इधर से उधर उठा के फेंक दिया जाता है. सही. मीडिया को एक वन वॉइस बन के सामने आने की कोशिश करनी चाहिए. और देखिए, बहुत से लोग समझते हैं कि एंकर्स न्यूट्रल नहीं हो सकते. मैं समझता हूँ आपकी न्यूट्रलिटी का प्रॉब्लम नहीं है, आपकी पोजीशन लेने का प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन आप जो है कम से कम ऑब्जेक्टिविटी तो मेंटेन करें. अगर ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन नहीं करते तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत ज्यादा अगर झुकाव किसी तरफ होगा तो फिर यू विल लूज योर क्रेडिबिलिटी. सर्टेनली ऐसा ही है. क्रेडिबिलिटी पे वाकई सवाल का निशान होगा. वक्त बहुत कम है, कोई हमें सिर्फ नोट लेना है. हफीज साहब, ये बताइए, कल सुबह का सूरज आज के इस अदलिया के फैसले को, आज की समाअत को किस तरह देखेगा? आप मुझे शॉर्ट आंसर में जरा प्लीज वन लाइनर दे दें. मुझसे पूछिए. जी न्याजी साहब. वन लाइनर तो खैर, आर यू रेफरिंग टू मी? मुख्तसर 3 फैसले भी 6 सफों का था. ठीक है, हंस रहे हैं कि न्याजी और वो वन लाइनर दे. देखिए जी, क्राइसिस ये कि ये फैसले के लॉन्ग टर्म असरात अच्छे नहीं रहेंगे, क्योंकि मैं नहीं समझ रहा कि गुंजाइश 2004 और 2003 और 2011 और 2014 के अकाउंट थे, जबकि लॉ आपको 5 साल के लिए काउंट करता है और कोई गुंजाइश नहीं निकलती. काजी फारूक साहब की आलिया ने जो मनी ट्रेल की है वो इतनी क्रिस्टल क्लियर है कि उसके बाद उसका, और हर एक को पता है कि यहाँ पे अगर आपने एग्रीकल्चर को हर को पता है कि वो उसकी रीजन वो वजह नहीं है. पूरे पाकिस्तान में एक उसके ऊपर बोन ऑफ कंडक्शन है कि उसके ऊपर 2 राय है कि वो होनी चाहिए, उसमें वो
काम नहीं होती। ठीक है न्याजी साहब, बहुत शुक्रिया। न्याजी साहब मैं आखिरी कमेंट लेना है जी। पीजे मीर साहब, मैं बता रहा हूं कि आज के फैसले को कल सुबह हमें किस तसल्ली, तशफ़ी या परेशानी के साथ इस फैसले को लेना चाहिए? हमें कोई परेशानी के साथ नहीं लेना चाहिए। वी हैव टू लुक फॉर फेयर जस्टिस। If Justice Issa is guilty, he should be punished. If he is not, then he should be acquitted. That's the way we have to go forward. ये अभी बात कर रहे थे ना अपना मेरे भाई, मैं आपको एक चीज बताऊं कि मजहर ने जो बात की है, आज आपके पास एक सेनेटर बैठा हुआ है अहमद अली, 2.5 साल से उसके पे चार्ज ही कोई नहीं है, और वो कराची इस्लामाबाद लाखों रुपए लगा के कहता है भाई कुछ करो, कुछ चार्ज कर दो। यहां अगर जब तक आप इसको ठीक नहीं करोगे यार, आप यू गोइंग डाउन द हिल। मैं आपको बता रहा हूं, वी नीड जस्टिस फॉर ईच एंड एवरी वन। देयर इज नो वन हु इज अबव द लॉ, दैट्स इट। थैंक यू वेरी मच। कानून से वाला कोई नहीं, हमें सिर्फ और सिर्फ इंसाफ चाहिए। बहुत शुक्रिया पीजे मीर साहब आपका, हफीजुल्लाह नियाजी साहब आपका बहुत शुक्रिया, मजहर अब्बास साहब, इरफान कादिर साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम से सलमान हैदर को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।